जिंदगी में जिस तरफ नजर दौड़ाएं सिर्फ आपको नजर आती है मायूसी। जिस शख्स से बात करें दुखों से भरा पड़ा, मायूसियां अंदर ना जाने कहां तक सरायत करते चले। नहीं बदली अगर इंसान ने तो सिर्फ अपनी सोच, अपना किरदार, अपने असूल जो उसको अल्टीमेट खुशी और तरक्की दे सके। वो असूल कौन से हैं जिनको मैंने कैटेगराइज किया 7 असूलों। अब हम एक एक करके उन असूलों पे बात करते हैं जो आपको जिंदगी में बेइंतहा खुशी और बेइंतहा तरक्की दें। असूल जिसे मैं समझता हूँ, अपने अंदर सलाहियत कर लीजिए, अपने आप को महसूस करवा लीजिए कि एक दिन ऐसा जरूर आएगा जब आप इस दुनिया में नहीं रहेंगे। और ये एक ऐसी चीज है जो सबसे ज्यादा अनसर्टन है। कब आप इस दुनिया में नहीं होंगे आप इसका फैसला नहीं कर सकते। आप सिर्फ एक चीज कर सकते हैं, वो चीज ये है कि आप सिर्फ अपने आने वाली जिंदगी के हर लम्हे को जिए, अपने हर लम्हे को एंजॉय कीजिए, अपने हर लम्हे को इस तरह से जिए कि ये आपका आखिरी दिन हो। क्योंकि जिंदगी आपकी खत्म हो सकती है आज, अभी, कुछ सेकंड्स के बाद, घंटों के बाद, कुछ दिनों के बाद, कुछ महीनों के बाद और कुछ सालों के बाद। लेकिन इसके बारे में ना आपको पता है ना आप पता कर सकते। दुनिया में बहुत सी ऐसी चीजें हैं जिसको हम अपने तय अपने जहन में सवाल कर लेते हैं कि ये काम हम नहीं कर सकते। तो अगर हम दूसरे असूल की बात करें तो दूसरा असूल सिर्फ यही है कि दुनिया में ऐसा कुछ नहीं जो आप नहीं कर सकते। ये सिर्फ आपकी सोच है जो आपको रियलाइज करवाती है, आपको इस तरह की कुछ तशबीहात और कुछ इस तरह के एहसासात देती है जो आपको ये बताती है कि आप ये काम नहीं कर सकते। लेकिन दुनिया में ऐसा कोई काम नहीं है जो आप नहीं कर सकते। अगर बारी बारी दुनिया के होने वाली चीज़ों का तज़किरा मैं करूं कि आज अगर मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूं जिस कैमरे से कर रहा हूं, आज से अगर हम तकरीबन 100 साल पहले जाएं तो शायद हम इसके बारे में ये कहते कि ये इंसान कभी नहीं कर सकता। आज अगर इंसान हवा में उड़ता है, अगर कुछ सदियां पीछे चले जाएं तो ये बिलीव करना भी मुश्किल था कि इंसान हवा में सफर कर सकता, उड़ सकता है। इसी तरह से दूसरी बहुत सी चीजें हैं, इंसान ने ये करके दिखाया। सोच वहां से शुरू होती है, सोच वहां से चलती है जहां से हम सोचना शुरू करते हैं। इसलिए अपनी सोच में इस चीज की पॉजिटिविटी को जरूर रखिएगा। ऐसा कोई काम नहीं जो आप नहीं कर सकते, मगर इसके लिए आपको उसके अंदर इंटरेस्ट लेना पड़ेगा। उसको करने के लिए बाकी तमाम चीज़ों को छोड़ना पड़ेगा। अपना सारा पैशन, अपनी सारी एनर्जी उस चीज़ के उस काम के अंदर लगानी पड़ेगी। फिर ही आप मरने के बाद भी शायद इस जिंदगी के अंदर कुछ रहें बाकी। जैसे था कि उम्र इतनी अता कर मेरे फन को खालिक, मेरा दुश्मन मेरे मरने की। इसी तरह से आप जिंदगी में हासिल कर सकते हैं बहुत सारी खुशी, बहुत सारी सक्सेस, क्योंकि आपको मिलेगी इससे आपका मनचाहा काम, आपको मिलेगा इससे आपकी कंसिस्टेंसी, आपको मिलेगा आपका ऑब्जेक्ट। तो दुनिया में ऐसा कुछ नहीं जो आप नहीं कर सकते। जिंदगी में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो वर्थ रखती हैं, जो इंसान को चाहिए भी। वो ऐसे काम भी हैं, ऐसे इमोशंस भी हैं, लेकिन वो तमाम चीजें इंसान को कभी खुशी नहीं दे पाती। अगर मैं तीसरे असूल की बात करूं जो जिंदगी में आपको खुशी और कामयाबी दिलाएगा, तो वो सिर्फ और सिर्फ ये है कि दुनिया में ऐसी कोई चीज की वर्थ नहीं है जो आपको खुशी नहीं दे सकती। ऐसा कोई काम नहीं है जो आपको खुशी नहीं दे सकता। जिंदगी में वो चीज जो आपको खुशी नहीं दे रही लेकिन वो वर्थ रखती है, रखती होगी, लेकिन बहुत से दूसरे लोगों को। आप अपने काम से खुश नहीं, मगर आप किए जा रहे हैं। आप उसे एक ऑर्डिनरी जिंदगी तो गुजार सकते हैं, लेकिन उसकी पीक तक, उसके अंजाम तक कभी नहीं पहुंच सकते। आप उस काम को करते हुए शायद जिंदगी की लग्जरीज को हासिल कर सकते हैं, लेकिन आपको खुशी नहीं मिल सकती, आपको वो अल्टीमेट कामयाबी नहीं मिल सकती जिसका मैं और आप ड्रीम देखते हैं। तो इसलिए उन चीजों को छोड़िए जो आपको खुशी नहीं देती, उन चीजों को अपनाइए जो आपको खुशी देती है। ये आपका जिंदगी में इंसान अक्सर बहुत से रोल मॉडल्स को फॉलो करता है। इंसान अपना आइडियल बनाता है, कभी किसी शक्ल में, कभी किसी प्रोफेशन में,
کبھی کسی چیز میں، کبھی کسی کردار میں، لیکن انسان بھول جاتا ہے انسان اپنے آپ کو۔ تو چوتھا پوائنٹ جس کا میں اکثر ذکر کرتا ہوں، خود کو خود میں تلاش کیجیے، خود اپنے آپ کو کچھ بنائیے، اپنی علیحدہ پہچان، ایک سیپریٹ وے آف ریکگنائزیشن۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ جس طرح سے ہم دنیا کے بہت سے لوگوں کو دیکھتے ہیں، ان کو سنتے ہیں، ان کو آئیڈیلائز کرتے ہیں، دنیا میں بہت سارے لوگ آپ کو آئیڈیلائز کرنا شروع کر دیں۔ تو چوتھے پوائنٹ کی جہاں تک بات کروں، ایک ایسی کریکٹرسٹک، ایک ایسا پرنسپل جو آپ نے اپنی زندگی میں ڈھونڈنا ہے، رکھنا ہے، شامل کرنا ہے، وہ ہے خود کی پہچان کرنا، کہ خود کو ڈھونڈو، خود کو پریزنٹ کرو اور خود کو دکھاؤ۔ یہی آپ کو الٹیمیٹ سکسیس اور خوشی دے گا۔ کبھی آپ گھر آئیں، اپنی بائک یا گاڑی کو سائڈ پہ لگائیں، چابی گھماتے گھماتے اپنے لون سے یا گلی سے اندر آتے جائیں، تو آپ کی چابی گلی میں گر جائے، اور آپ گھر جائیں اور اپنے کمروں میں، اپنے مختلف ڈرائنگ رومز میں، کچن میں اس چابی کو تلاش کرنا شروع کریں، تو آپ کو وہ چابی کبھی نہیں ملے گی، کیونکہ وہ چابی وہاں پر موجود ہی نہیں۔ سڈنلی آپ کو اگر ریئلائز ہوتا ہے کہ وہ چابی کہیں باہر ہے، تو آپ اس کو اس کی اسپیسیفک جگہ پہ ڈھونڈنے کی کوشش کریں۔ تو پانچواں اصول جسے میں زندگی میں بہت اہم گردانتا ہوں، وہ یہی ہے کہ ہر چیز آپ کے اندر موجود ہے، ہر خواہش آپ کے اندر سے اٹھتی ہے، اندر سے کمٹمنٹ آتی ہے، اندر سے ہی کنسسٹنسی آتی ہے۔ تو ہر چیز کو اپنے اندر تلاش کیجئے، اسی اندر کی چیز سے آپ کی ایبلٹی بھی بنے گی، آپ کے ایموشنز بھی بنیں گے، آپ میں کریج بھی آئے گی، آپ کے اندر کنسسٹنسی بھی آئے گی۔ تو پانچواں اصول ضرور یاد رکھیے گا، everything is within yourself۔ میں زندگی میں کامیاب ہونا چاہتا ہوں، آپ زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں، لیکن آپ جن لوگوں کے ساتھ پھر رہے ہیں وہ ہائیلی نیگیٹو ہیں، ہائیلی ایسے لوگ ہیں جو ہر نئے کام کو اپوز کرتے ہیں، ایسے لوگ ہیں جو کسی انوویشن کی پرواہ نہیں کرتے، جو کسی ایموشن یا جذبات کا پرواہ نہیں کرتے۔ اگر چھویں اصول کی بات کروں جو زندگی میں آپ کو خوشی اور کامیابی دے گا، وہ یہ ہے کہ سراؤنڈ یور سیلف وتھ گڈ پیپل۔ وہ لوگ، ان لوگوں کو سراؤنڈ کیجئے جو پازیٹیو انرجی کے ساتھ ہیں، پازیٹیو ایٹیچیوڈ کے ساتھ ہیں اور پازیٹیو مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہیں۔ اگر آپ نیگیٹو ایٹیچیوڈ، نیگیٹو مائنڈ سیٹ کے لوگوں کے ساتھ آپ ارد گرد رہیں گے، تو آپ اپنے ذہن کی پازیٹیو بیسس کے اوپر کبھی نشو نما نہیں کر پائیں گے، آپ نہیں کر پائیں گے وہ تمام چیزیں جو آپ سوچ رہے ہیں، اور در حقیقت آپ کو نہیں ملے گی زندگی کے اندر وہ خوشی اور وہ کامیابی۔ کیوں؟ کیونکہ چھواں اصول ضرور یاد رکھیے گا جو کہ کہتا ہے کہ سراؤنڈ یور سیلف وتھ گڈ پیپل، ناٹ نیگیٹو مائنڈ سیٹ۔ ہم میں سے اکثر لوگوں کی ایک عادت ہے، وہ عادت صرف یہ ہے کہ ہم اپنے کاموں پر فوکس نہیں کر پاتے۔ آج ہم نے کچھ سوچا، ہم کل کچھ اور کر رہے ہوں گے، ہم کچھ اور سوچ رہے ہوں گے۔ بعض لوگ بعض دفعہ سیکنڈ، منٹوں اور گھنٹوں کے حساب سے بھی اپنے تمام چیزیں بدل لیتے ہیں، لیکن زندگی میں ایک بڑا مقصد ہوتا ہے، اس مقصد پہ ہمیشہ فوکس رہیے۔ یہی ہمارا ساتواں اور آخری اصول ہے۔ فوکس آپ کو ہر بار یاد دلائے گا کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں۔ فوکس کرنے سے ہی آپ کی ایبلٹیز مزید امپروو ہوں گی۔ کیا آپ کی زندگی میں کوئی ایسا کام ہے جس میں آپ 100 دفعہ ناکام ہونے کے بعد بھی اسے کر رہے ہیں؟ تو آپ کے پاس فوکس ہے، آپ کے پاس کمٹمنٹ ہے، آپ کے پاس کنسسٹنسی ہے۔ تو ساتواں اصول یاد رکھیے گا۔ یہ تھے زندگی کے وہ 7 اصول جن پر عمل پیرا ہو کر آپ کو مل سکتی ہے حقیقی خوشی اور حقیقی کامیابی۔ یہ اصولوں پر کاربند ہونا اور فوکس کرنا سب سے مشکل کام ہے، لیکن ایسا ہے نہیں۔ جب آپ یہ اصول ایک ایک کر کے زندگی میں شامل کرتے چلے جائیں گے، تو آپ ترقی کی وہ سیڑھیاں چڑھیں گے جو زندگی میں کم لوگ ہی چڑھ پاتے ہیں، اور آپ زندگی میں اتنا خوش رہیں گے جتنا بہت کم لوگ خوش رہ سکتے ہیں۔ آپ زندگی میں اپنے اندر کنٹینشن اور ایک مطمئن رویہ اختیار کریں گے، آپ کے اندر پازیٹیو انرجی آئے گی، آپ کے اندر پرابلمس کو ہینڈل کرنے کا طریقہ ہے۔ لیکن اگر یہ 7 اصول زندگی میں نہ ہوں
تو آپ کو ملے گی مایوسی اور بہت سے لوگوں کی طرح جو آپ اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں.